बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माई गेस्ट विद अहमद गुरेजा। क्या हाल चाल हैं आप सब लोगों के? जी हाँ, सीज़न 3 में आपसे मुलाकात हो रही है और आपकी आज भी मुलाकात एक ऐसे गेस्ट से कराएंगे जो कि कम्युनिटी में अपने नाम और काम की वजह से जाने जाते हैं। लेकिन क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का महीना है तो कुछ इंशाल्लाह जो है रमज़ान के ऊपर भी बात करेंगे। और इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए मैं चाहता हूँ कि हम तमाम उन मुसलमानों के लिए जो कि दुनिया भर में मुकीम हैं, हयात हैं, अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी से तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, और जो लोग गुज़र गए और जो इस रमज़ान को नहीं पा सके, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। और ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो कि सफ़ेद पोश हैं, जो हमें नहीं रीच कर पाते, ये मौका है कि हम इस रमज़ान मुबारक में अपनी ज़कात, सदक़ात, खैरात उन लोगों को ढूंढ के उन लोगों तक पहुँचाएँ। तो जी हाँ, आज आपकी मुलाकात जिनसे मैं कराऊँगा वो कम्युनिटी में एक नाम रखते हैं अपने काम की वजह से। और जब मैं बात करता हूँ कि नाम और काम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम इस शो में सिर्फ उन्हीं लोगों को दावत देते हैं जो कहीं ना कहीं एक्नॉलेज्ड होते हैं। तो जी, आज आपकी मुलाकात होगी अज़हर खान साहब से। अज़हर भाई, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माई गेस्ट। थैंक यू अहमद टू इनवाइट मी ऑन बी माई गेस्ट एंड आपको, आपकी ऑडियंस को मेरी और मेरी फैमिली की तरफ से रमज़ान मुबारक। खैर मुबारक। तो अज़हर भाई, हमने देखा है कि माशाल्लाह कम्युनिटी के अंदर पिछले कुछ अरसे में आप बहुत इन्वॉल्व हुए। और जब मैं बात करता हूँ दरम रीजन की, तो हमने देखा कि आप ईस्ट एंड से उठ के वेस्ट एंड में आए और बहुत से प्रोग्रामों के अंदर आपने शिरकत की, लेकिन ईस्ट एंड में एक सिग्निफिकेंट तरीके से आपने अपना नाम बनाया। जब मैं बात करता हूँ पुलिस में लीडरशिप के अंदर, या पुलिस में यंगस्टर्स को लेके आने की बात करते हैं, जब हम मेंटल सिकनेस की बात करते हैं, इन सब शोबों में, ख़ास तौर पे यूथ के साथ हमने आपको देखा काम करते हुए। इन सब चीज़ों के ऊपर मैं चाहूँगा कि आज हम बात करें, लेकिन वो सबसे पहले जानना चाहेंगे कि अज़हर खान साहब कौन है, कब आए कनाडा, कैसे आए, कुछ अपने बारे में बताइए। थैंक यू सो मच अहमद। मैं आई बॉर्न इन कोयटा, सो माय ग्रैंडफादर वाज एग्रीकल्चर कमिश्नर एंड माय नाना वाज MES इन मिलिट्री। तो कोयटा से फिर कराची हुए और फिर वालिद साहब के साथ में मिडल ईस्ट हम लोग मूव होते रहे, ट्रैवल करते रहे। कनाडा में 2007 में आया। उससे पहले मैं टोयोटा से मुंसलिक था। कॉर्पोरेट में मेरी लाइफ का बड़ा हिस्सा कॉर्पोरेट में टोयोटा को सर्व किया। जी, टोयोटा एंड लेक्सस कॉर्पोरेट को। जी अच्छा, सही। तो 2007 में आपने कहा कि आप कनाडा में आए। जी। तो 2007 से लेके मैंने आपको 2020 में जाके देखा है यहाँ पे। जी। तो इतना अरसा जो है वो किधर मसरूफियत रही? सर, वी लैंडेड इन वैंकूवर। तो उसके बाद मेरी टोयोटा कनाडा में जॉब हो गई। ठीक है। कॉर्पोरेट में जो मार्कम 401 है तो वो ज्वाइन किया। और उसको फिर आपको पता है कॉर्पोरेट में जो मेरे पास जो प्रोविंस थे वो अल्बर्टा, सस्कैचुअन एंड मैनिटोबा। तो मेरी ट्रैवल होती थी क्योंकि आई वाज टेकिंग केयर ऑफ 33 टोयोटा डीलरशिप एंड 7 लेक्सस डीलरशिप। सो आई एम अ सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट इन सर्विस ऑपरेशंस। और हम पूरे कनाडा में जो थे कंसल्टेंट वो सिर्फ 7 थे। तो आपको इतनी एक्सटेंसिव ट्रैवल हो रही थी डीलरशिप से। उसके बाद ज़ाहिर बात है जब बच्चे बड़े होने लगे तो फिर मैंने स्विच किया FCA में, फिएट क्राइसलर ऑटोमोबाइल में। और उसके बाद फिर टाइम मिला कम्युनिटी के साथ काम करने का और आस्ता आस्ता मतलब ऑटोमोटिव इंडस्ट्री बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। ठीक है। अब मतलब कि जब आपने टोयोटा में और लेक्सस में सर्व किया, ऑफ कोर्स एक बहुत बड़ी रिस्पांसिबिलिटी, एक बहुत बड़ी की पोजीशन के आपने अपना काम किया। कॉर्पोरेट की अगर हम बात करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने काफ़ी सीखा तो होगा कॉर्पोरेट सेक्टर से। हमने देखा है कि हमारे यहाँ पे जो स्मॉल बिजनेसेस होते हैं, ठीक है, वो उस प्रैक्टिस को उस तरीके से नहीं कर पाते बिकॉज वो नॉर्म्स और वैल्यूज़ को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे होते। तो देयर इज अ लॉट ऑफ ब्रिज, एक गैप एक बीच में क्रिएट हुआ है। कैसे देखते हैं? सर, अहमद के बहुत यंग एज में जापान जाने का मौका मिला। काइजन, कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट मेथोडोलॉजी। और जापान के अंदर अगर आप देखें तो 2 से 1 मिनट अगर आप लेट हो जाएं तो वो लोग रिलेट करते हैं रिस्पेक्ट से। अगर आपने मुझे यहाँ 5 बजे अपने स्टूडियो में बुलाया, आई एम कमिंग 5:05, इट्स नॉट। तो मैंने यंग एज में ही उन लोग के साथ शिजुका मैन्युफैक्चर में पढ़ा, वहाँ पे बहुत अरसा गुजारा। उसके बाद जो टोयोटा ने मुझ पर काफ़ी इन्वेस्टमेंट की। आई वॉज बैचलर, आई वॉज यंग, आई अडॉप्ट द कल्चर। क्योंकि यू कैन नॉट सर्वाइव इन कॉर्पोरेट बिकॉज ऑल द टाइम देयर इज़ अ हैंगिंग सॉर्ड। तो वो सारा डिसिप्लिन आज जो मुझे लोग देख रहे हैं कि मैं राइट कर रहा हूँ, सब कर रहा हूँ, बिकॉज आई वॉज
प्रोजेक्ट मैनेजर प्रोफेशनल, तो वो सारी ट्रेनिंग कॉर्पोरेट से मैंने सीखी। वहाँ पे आपको पता है, आपको एक बजट दे दिया जाता है, आपको टास्क दे दिया जाता है, देन यू हैव टू डू। मगर बहुत सारे लोगों ने बैक होम मुझे ग्रूम किया। आज मैं अजहर खान आपको नज़र आ रहा हूँ, उसमें बहुत से मेरे टीचर्स, मेरे इंटरनेशनल सब लोग थे, जिसकी वजह से मैं और वो सारी जो चीज़ें मैंने सीखी अब वो मैं इम्प्लीमेंट आपने बड़ी अच्छी बात की कि डिसिप्लिन जो है ना वो आप कॉर्पोरेट सेक्टर से सीखते हैं, और जब एक अच्छी फर्म के साथ काम करते हैं तो बंदा ऑटोमेटिकली पॉलिश होता है। एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि मेरा कनाडा में 2010 में आना हुआ, तो जब मैं यहाँ पे आया, तो आप 2007 में आए तो आपके 3 साल बाद आया, जी। ठीक है। तो मैं यहाँ पे आया तो 2011 में एक मीटिंग मुझे अटेंड करनी थी। अजहर भाई, तो मुझे किसी ने कहा कि टोरंटो आओ, मीटिंग वहाँ पे होगी। तो अब हम एक स्मॉल बिजनेस है, मेरा ऑनलाइन मार्केटिंग का एक बिजनेस था, मेरी अपनी कंपनी थी। तो हम अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए डिफरेंट कॉर्पोरेशन में जाते थे। तो एक टोरंटो की एक कंपनी थी जो कि मैन्युफैक्चरिंग कर रही थी बेबी डायपर्स की। तो उनके साथ मेरी मीटिंग सेट हुई, और मीटिंग सेट होने में टुक मी 2 months, बिकॉज व्हेन यू आर गोइंग टू मीट अ कॉर्पोरेट देयर इज अ प्रोटोकॉल्स, देयर इज अ प्रोसीजर्स कि दे ओनली वांट टू मीट पीपल जिनका एक पोर्टफोलियो होता है। तो हमने अपना पोर्टफोलियो अकॉर्डिंगली बिल्ड किया और उनको जाके मीटिंग का टाइम लिया। तो उन्होंने मुझे टाइम दिया जी 8:15 AM इन द मॉर्निंग, ठीक है। मैंने अपना रात का टाइम था, मैंने गूगल पे चेक किया अजहर भाई, तो 1 घंटा 10 मिनट फ्रॉम मिसिसागा उसने मुझे शो किया कि एवरेज ट्रैफिक आवर में आप पहुंच जाते हैं। मैंने आराम से 7 बजे गाड़ी में बैठा हूँ, मैं निकला हूँ, एंड आई हिट द ट्रैफिक एज यूजुअल। आपको पता है कि जब आप टोरंटो जाते हैं तो ट्रैफिक हिट करते हैं, और वो नॉर्मल से ज़्यादा थी। मैं वहाँ पहुँचता हूँ 8:25 पे। तो रिसेप्शन मुझे कहती है व्हाट वाज योर मीटिंग टाइम? आई सेड 8:15। ओके, हैव अ सीट। मैं बैठा हूँ तो आई सॉ सम जेंटलमैन जस्ट पास्ड मी थ्रू एंड वेंट अवे। 8:25, 35, 45, 8:50 मैं उसको दोबारा कहता हूँ कि आई एम सिटिंग हियर फॉर द लास्ट 30 मिनट्स। तो मुझे उसने कहा कि योर टाइम द मीटिंग वाज 8:15, यू वर लेट, और मिस्टर शेख जस्ट लेफ्ट इन फ्रंट ऑफ यू, नाउ यू विल हैव टू रीस्केड्यूल इट। मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा लेसन था जी। कि भाई टाइम की पाबंदी कितनी बड़ी, क्योंकि वो बंदा मेरे लिए 8:15 का उसने मुझे टाइम दिया, वो वहाँ बैठा वेट कर रहा था, और मैं अपने उस मामले सिर्फ में 10 मिनट 10 मिनट डिले हुआ हूँ। तो मुझे समझ आई, और ये चीज़ हमने हार्ड लर्न हुआ, टाइम लगा, ठीक है, और लेकिन एक लर्निंग थी। तो हमने देखा कि स्मॉल बिजनेस के अंदर ये चीज़ कम प्रैक्टिस होती है, टाइम की पाबंदी नहीं है। हालांकि हमारा दीन हमें ये चीज़ सिखाता है, बेशक। ठीक है, नमाज हमें ये चीज़ सिखाती है, जी, डिसिप्लिन करना। बिल्कुल। तो अजहर भाई, जिस तरह हम जब बात करते हैं कम्युनिटी की, स्मॉल बिजनेसेस की, लोगों को इन्वॉल्व करने की, हमने देखा है कि आपकी काफ़ी काविश है, काफ़ी मेहनत आपने की है। कब आपको ये रियलाइज़ हुआ कि यार आई नीड टू स्टेप अप? बिकॉज आप जैसे सीजनड लोग कम्युनिटी में बहुत मौजूद हैं, और वो फ़ख्र से कहते हैं जी कि मैं तो इस कम्युनिटी में पीछे आराम से बैठ के काम करता हूँ, मैं आप लोगों के साथ मुंसलिक नहीं होता। बड़ा आसान है कहना, लेकिन आपने ये कब सोचा कि यार मुझे स्टेप अप करना है, आई हैव टू गिव बैक टू द कम्युनिटी? व्हाई? क्या जरूरत है वो करने की? अहमद, बहुत अच्छा आपका क्वेश्चन है। एक्चुअली 2002 से वन ऑफ आवर मैनेजिंग डायरेक्टर इन टोयोटा, उन्होंने हमें इंट्रोड्यूस कराया टोस्ट मास्टर्स, और 2005 में हम स्कूल्स में मिडल ईस्ट में जाके टोस्ट मास्टर का यूथ लीडरशिप प्रोग्राम, दिस वाज वन ऑफ माय प्रोजेक्ट। देखें, जब भी आप अहमद बने या मैं अजहर बना, तो आपके पेरेंट्स की, बहुत सारे लोगों की, मेरे दिल में हमेशा से ये था। जब व्हेन आई लैंडेड इन वैंकूवर, वहाँ से मैंने यूथ लीडरशिप प्रोग्राम स्कूल्स में करना शुरू हुआ। जब मैं यहाँ धर्म में आया तो आई वाज डूइंग दिस सिंस 2012, मगर आस्ता आस्ता, और टोरंटो डिस्ट्रिक्ट स्कूल बोर्ड में जो ये यूथ लीडरशिप प्रोग्राम को हमने लॉन्च किया, टीचर्स को टीच द टीचर्स प्रोग्राम, उसके बाद धर्म डिस्ट्रिक्ट स्कूल बोर्ड, तो आस्ता आस्ता हम ग्राउंड पे काफ़ी काम कर रहे हैं। आपका सवाल बहुत अच्छा था कि मैं अपनी कम्युनिटी के साथ काम कर, देखें, इट्स नॉट इजी वे और देयर इज़ नो शॉर्टकट, मगर देखें अल्टीमेटली 2024 मार्च में मैं आपके साथ बैठा हूँ। तो आई एम सो ऑनर्ड एंड प्राउड कि हमें टोयोटा में एक मेथडोलॉजी है जिसका नाम है काइजन, विच मीन्स कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट, स्मॉल एंड स्टडी स्टेप्स। सो जो मेरी ट्रेनिंग थी और जो मैंने अपनी शॉर्ट कमिंग्स देखी, मगर एक और चीज़ मैंने सीखी कि किसी ने मुझे, मेरी यूथ जब मैं यंग था, उधर मेरी हेल्प की। ऑल दो द कंट्री इज़ नॉट सेम, ऑल दो द पीपल नॉट सेम, बट यू नो, मगर आई ओ देम टू रिटर्न बैक। और देखें, और मैं सबसे बड़ा शुक्रगुजार हूँ अल्लाह का कि उसने
دیکھیں اللہ کسی سے بھی کام لے سکتا ہے. صحیح ہے. اس نے شاید مجھے یہ وزڈم اور شاید مجھے یہ ایبیلٹی دی, اور آج 4,500 بچے 10 سال میں گریجویٹ ہو گئے, بہت سو کی شادیاں ہو گئیں, بہت سے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں, اب وہ آ کے میرے یوتھ لیڈرشپ پروگرام میں پڑھاتے ہیں. تو اس طریقے سے میرا آبجیکٹیو یہی ہے کہ ڈارکنیس کین ناٹ میک ڈارکنیس, لائک برائٹنیس آپ کو کہیں نہ کہیں شمع سے شمع جلتا رہتا ہے. صحیح بات ہے. تو اور میرے اپنے بچوں سے یہ کہانی شروع ہوئی, میں نے اپنے بچوں کو پڑھایا, سلمان, اذان, ریان, پھر میری بیٹی ہے سلمہ, تو پھر ان کے محلے سے, پھر ٹاؤن سے, اور پھر وہ آپ دیکھ رہے ہوں کہ پچھلے 5 مہینے سے پولش کلچر سینٹر, یوکرین کے جو ریفیوجی کڈز ہیں 240, ان کو میں ڈسکلوز نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ فاسٹر پیرنٹنگ ہے. میں کریکشن سینٹر جیل میں بھی پڑھاتا ہوں, میں بہت سے ڈینیز ہاؤس اور بہت سے ایسی جگہوں پہ پڑھاتا ہوں جہاں پہ کریکشن سینٹرز ہیں جس کو میں ڈسکلوز نہیں کر سکتا. صحیح. اچھا اظہر بھائی, آتے ہیں یوتھ لیڈرشپ پروگرام کی آپ ذکر کر رہے ہیں, تو آف کورس جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ جاننا چاہتے ہیں واٹ از یوتھ لیڈرشپ پروگرام. Youth leadership program basically is a program which enhance the skill of our youth from the age of 11 to 17, communication and leadership. ٹھیک ہے. I wish کہ میری ایج میں یہ آتا, مگر مجھے بعد میں ملا. اور یہ 8 چیپٹرز ہوتے ہیں جس کو ہم نے انہینس کر کے, میں نے اس میں امینڈمنٹ کی 10 چیپٹر جس میں ہم نے پریزنٹیشن اسکلس اور ٹیکنالوجی اسکلس کی. تو دیر از اے بک, دیر از اے سلیبس وچ کم تھرو ٹوسٹ ماسٹر انٹرنیشنل. ٹوسٹ ماسٹر انٹرنیشنل ہے ناؤ 144 کنٹریز کے اندر ہے, پوری ورلڈ میں فیمس ہے. انفارچونیٹلی ہماری پاکستانی کمیونٹی میں بہت کم بچے آتے ہیں, مگر انڈین کمیونٹی سے, فلپینو کمیونٹی سے اور لوکل سے بچے آتے ہیں. اب آپ اندازہ لگیں, اگر آپ کو 11 سال کی عمر میں کمیونیکیشن, لیڈرشپ, وائس ووکیبلری سکھائے, تو فار ایگزامپل یو آر انجینئر اور یو آر انٹرپرینر, آپ کو اپنے ٹاپک کا پتہ ہے, مگر اگر آپ کو بات کرنا آ جائے, آپ کو کہاں پاز دینا ہے, کہاں باڈی لینگویج یوز کرنی ہے, تو آپ کتنے افیکٹو ہو جاؤ گے. آف کورس. تو یہ یوتھ لیڈرشپ پروگرام جو ہے یہ کریکولم جو ہے یہ اسکولس کے اندر موجود ہے, یا اس کے لیے سپریٹ کوئی کورسز ہوتے ہیں, کلاسز بلڈ کی جاتی ہیں, اس کو سٹی کرواتی ہے, اس کا پروسیجر کیا ہے؟ ٹوسٹ ماسٹر انٹرنیشنل جو ہے اس کا ایک پورا یہ سلیبس ہے. ٹھیک ہے. اس کو ہم لوگ نے ٹورانٹو ڈسٹرکٹ اسکول بورڈ میں بھی لانچ کیا, مگر یہ کریکولم کے علاوہ ایکسٹرا کریکولم میں آتا ہے. تو بہت سی ٹیچرز کرا رہے ہیں, جو لوگ ہم سے رابطے میں ہوتے ہیں. میں سال میں 2 کراتا ہوں, مگر بہت سارے لوگ اس پروگرام کو رن کرتے ہیں. تو یہ اسکولوں میں رن ہوتا ہے پروگرام؟ یہ اسکولوں میں رن ہوتا ہے ایکسٹرا کریکولم میں, یہ کمیونٹی سینٹرز میں رن ہوتا ہے. یہ اس کے لیے آپ کو آپٹ ان کرنا پڑے گا خود ہی بچے؟ جی, اس میں یہ ہمیں اس میں کچھ نہیں ملتا, صرف وی ہیو ٹیچرز, وی آر سرٹیفائڈ ٹو ٹیچ, کیونکہ لرن ٹو ٹیچ اینڈ ٹیچ ٹو لرن. آپ کو پڑھانے سے پہلے خود اپنے آپ کو ایک سرٹن لیول پہ, جیسے ڈسٹنگوش ٹوسٹ ماسٹر, ایک 7-8 سال پڑھنے کے بعد پھر آپ اس لیول پہ. اور یہ بتائیے کہ اس کے بارے میں اگر جاننا ہو کہ کہاں کہاں پہ پڑھایا جا رہا ہے, کیسے کیسے پڑھایا جا رہا ہے, اس کی کیا طریقہ؟ اس کا طریقہ ہے کہ ٹوسٹ ماسٹر انٹرنیشنل ایک ویب سائٹ ہے. ٹھیک ہے. آپ اس کے اندر جائیں اور اس میں گوگل میں دیکھیں کہ یہ ایونٹ ہوتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جو پیرنٹس ہم سے آلریڈی ایسوسیٹڈ ہیں, ہم ان کو انکریج کرتے ہیں کہ آپ اپنے محلے میں, اپنے جگہوں پہ یہ ایونٹ کریں, ورڈ آف ماؤتھ کریں. ہم اس کو ایڈورٹائز بھی کرتے ہیں. میں کافی عرصے سے کر رہا ہوں اور میرے بہت سارے کولیگز بھی اس پروگرام کو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے اظہر بھائی, ہم بات کریں گے جو آپ ایک کام کر رہے ہیں نا, جو پولیس میں آپ ینگسٹرز کو لے کے آنے کے لیے جو ایک پورا ایک سیمینار میں کہہ سکتا ہوں, یا اس کو کیا کریکٹ ورڈ؟ یوتھ ان پولیسنگ. یوتھ ان پولیسنگ. ہم اس کے اوپر ڈسکس کریں گے, لیکن چھوٹی سی بریک لیں گے. ہمارے پروگرام میں کیا ہوتا ہے کہ جو گیسٹ ہوتا ہے نا, ہم اسے کہتے ہیں یار اگلے 30 سیکنڈ کے لیے آپ جو ہے نا وہ ہوسٹ ہو گئے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے, اور ہم آپ کو دے دیتے ہیں یہ والا کیمرہ. اچھا, ٹھیک ہے, اب بریک آپ لیں گے. اچھا, ٹھیک ہے جی, اوور ٹو یو. تھینک یو احمد. کیپ واچنگ بی مائی گیسٹ. ویلکم بیک ٹو بی مائی گیسٹ. اور میرے ساتھ موجود ہیں اظہر خان صاحب, اور ہم بات کر رہے تھے لیڈرشپ پروگرام کی, لیکن اب تھوڑا سا ہم بات کریں گے یوتھ ان پولیسنگ. رائٹ, یہ کیا ہے جی؟ یوتھ ان پولیسنگ بیسکلی درہم ریجن میں یہ چل رہا ہے کہ یوتھ جو ہیں ان کو انگیج کرتے ہیں پولیسنگ کے بارے میں. وہ وہاں پہ آ کے والنٹیئر کرتے ہیں, نیبرہڈ واچ کے پروگرام کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کا ایک کمیونیکیشن کا سیگمنٹ ہے جس میں ہمارے ٹوسٹ ماسٹر کے جو کولیگ ہیں وہ یوتھ ان پولیسنگ میں ان کو کمیونیکیشن اینڈ لیڈرشپ کا بھی کورس کراتے ہیں. صحیح. تو ابھی ریسنٹلی میری بات چیت چل رہی ہے درہم پولیس کے ساتھ, جس میں ہم اپنا ایک اور یوتھ لیڈرشپ پروگرام اسپیسیفک
टॉपिक पे अपनी यूथ के लिए लॉन्च करने जा रहे हैं सही। प्रिटी सून। जो आपने कहा कि अपनी यूथ के लिए से क्या मतलब, पाकिस्तानी कम्युनिटी की बात कर रहे हैं आप? मेरी देखें, बीइंग पाकिस्तानी, जब आप देखते हैं कि पेरेंट्स से शिकायत नहीं है, मगर शिकायत करें मगर ये है कि देखें बच्चे बड़े इम्पोर्टेंट सरमाया है आपका। मेरी सिर्फ ये कि थोड़ा सा टाइम निकाल के उनको अगर पिक एंड ड्रॉप कर लें और उनको उस प्रोग्राम में रजिस्टर्ड करा दें, यू नेवर नो कि आपका बच्चा क्या है। अगर मुझे मेरे कोई एमडी इंट्रोड्यूस नहीं करता टोस्ट मास्टर 2002 में, तो शायद आज मैं यहाँ ना बैठा होता। तो आपको पता नहीं होता, बहुत सारे पेरेंट्स को पता ही नहीं है कि उनका बच्चों का पोटेंशियल क्या है। वो शाये होते हैं, कुछ नहीं होते। मेरे पास कुछ साइंटिस्ट आ जाते हैं, कुछ इन्वेंशन, कोई सिंगर, कोई डांसर, कोई पेंटर, कोई आर्टिस्ट। मतलब मैं, और जब यूथ लीडरशिप प्रोग्राम वो शुरू करते हैं और जहाँ वो ख़त्म करके स्पीच देते हैं, तो उनके फादर कहते हैं, ओ माई गॉश, ही इज़ माई सन। उनको खुद उसकी कैपेसिटी का अंदाज़ा नहीं होता। तो वो एक ड्रॉप आपका करना, और हमारी रेशो थोड़ी सी कम है हमारी कम्युनिटी की, तो वो मेरा मैं समझता हूँ ये बड़ा अच्छा आइडिया। बच्चे को आप तराशते हैं, ठीक है ना, तराशते हैं। बच्चे के बारे में पता चलता है, पेरेंट्स को भी कि मेरे बच्चे में ये क्वालिटी भी मौजूद है जी, ठीक है। और ये अगर चीज़ आपको पता चल जाए 11 साल की उम्र के अंदर बच्चे की, तो आप बच्चे के लिए भी अच्छी डायरेक्शन बना सकते हैं, और बच्चा खुद आपको नजर आता है किस जगह पे टैलेंटेड है। लेकिन बहुत अच्छा, जब हम बात करते हैं यूथ इन पुलिसिंग की, तो हमने देखा है कि हमारी कम्युनिटी के अंदर बहुत कम रुझान है कि बच्चे को आरसीएमपी की तरफ भेजना है या पुलिस की तरफ भेजना है, या उस साइड पे जहन बनाने की बहुत कम बात होती है। हमारे ज़्यादातर होता है कि जी के जॉब मिल जाए या फिर कोई बिजनेस करा दें जिस पे काम कर रहे हैं, और ये माइंड सेट और बच्चा उसी को फॉलो कर रहा होता है। हमारा बस होता है कि हम अपने बच्चों को अपना कल्चर सिखा दें। एंड रिजॉर्ट ये होता है कि हमारे बच्चों को हमारा कल्चर सीखना चाहिए, लेकिन हम इस तरफ कोशिश नहीं कर रहे होते कि जो कनाडा के अंदर जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो कि बच्चा सिर्फ तभी सीख सकता है जब एक वो यूथ लीडरशिप प्रोग्राम्स में जाए, ठीक है, और उसको अवेयरनेस क्रिएट होगी, क्योंकि असल में हमारे पेरेंट्स के पास भी सैडली वो अवेयरनेस नहीं है। मैं इसकी एक एग्जांपल दूं अहमद, के सलमान मेरे बेटे, ही इज़ डूइंग यूथ लीडरशिप प्रोग्राम मोर देन 30 टाइम्स। वो मेरे, क्योंकि और अजान, देन दे गो टू 2525 पिकरिंग, देन दे गो टू रॉयल कैनेडियन। 6-7 साल उनके यूनिफॉर्म प्रेस नहीं होते थे, वो करना, ड्रिल पे जाना, स्कूबा डाइविंग पे जाना, हॉर्स राइडिंग करना, माउंटेन्स पे जाना। दे बिकम टफ इन द एज ऑफ 18 एंड 19, बट आई हैव अ विजन। मगर मैंने और मेरी वाइफ ने अपनी लाइफ को डेडिकेट कर दिया उनके लिए। आज आप एंड प्रोडक्ट देख रहे हैं कि ओ ही इज़ लाइक दैट, बट ही इज़ सोल्जर, he served as sergeant, he's master corporal, he's graduated, and when they went to university, to be honest, in university में जब उसने पहली presentation दी, people say, how you speak, finish on time, start. He said, I'm a youth leadership program graduate. तो बच्चे का जो सीखने का अमल है वो यंग एज में है। जब अगर आप उसको इग्नोर कर रहे हैं, जब 17-18 साल में तो वो फाइनल प्रोडक्ट बन चुका होता है। तो 10-11 साल में उनके पास टाइम स्पेंड करना, राइट क्लब में करना, टोस्ट मास्टर में एंगेज करें, यूथ लीडरशिप प्रोग्राम में एंगेज करें, कैडेट प्रोग्राम है, एयर कैडेट। आई एम ए जज सिंस लास्ट 15 ईयर्स फॉर एयर कैडेट्स। मुझे पता है कि बच्चे 12 साल का एक कैडेट, 13 साल का एयर कैडेट, और फिर वो रिफाइन हो जाते हैं। वही बच्चे वहाँ से उठ के ग्रेजुएट होके जब कॉर्पोरेट में जाते हैं, दे आर डिफरेंट, यू कैन नॉट मैच देम। तो वो भी एक प्रोडक्ट है, मगर प्रोडक्ट के ऊपर आपको, क्योंकि मैं ऑटोमोटिव में सुपरा 8 साल लगे उसकी प्रोडक्ट, तो हम 9 साल से उस प्रोडक्ट पे काम कर रहे थे। कितनी उसकी मेंटेनेंस सर्विस होगी, कौन से पार्ट्स लगेंगे, क्या होगा। तो इसी तरह हमारे बच्चे भी एक प्रोडक्ट है जिनको आपको ले जाके, एंड देन हर कोई फाइनल प्रोडक्ट देख रहा होता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम एक टाइम 20%, 25% ऑफ आवर वीक गिव टू आवर किड्स। और ये बड़ा अच्छा अपॉर्चुनिटी है, खासतौर पर जो बच्चे हमारे आजकल के वो सब आईपैड और फोन्स के ऊपर लग गए जी, ठीक है। तो उनको निकाल के इधर लेके आना, मैं समझता हूँ सिर्फ एक पेरेंट्स को अपनी कुर्बानी के उनको टाइम देना पड़ेगा जी। थोड़ा सा टाइम देने से बच्चे एक ऐसा ज़बरदस्त एंड प्रोडक्ट बन सकते हैं जो कि आप सोच नहीं सकते। अच्छा, थोड़ा सा बात करते हैं कि क्योंकि हमने आपको देखा है कि आपने कम्युनिटी में मेंटल हेल्थ के ऊपर भी अवेयरनेस काफ़ी दी है, और मेरे करीब ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और मैं इस पर काफ़ी अपने गेस्ट को बुला के इस पर डिस्कस कर चुका हूँ। स्पेशली मैंने देखा है कि घरों के अंदर ये मामलात हैं, और हम मेंटल हेल्थ को रीड नहीं कर पाते हैं, हम उसको जज नहीं कर पाते, और हम हर बंदे को इक्वली ट्रीट कर रहे होते हैं। हमें लगता है कि जो बंदा सिर्फ बैसाखी पे है वही डिसेबल है,
ٹھیک ہے, لیکن بندہ مینٹلی کس معاملات کے اندر چل رہا ہے ہم اس کو دیکھ نہیں رہے ہوتے اور ہمیں لگتا ہے کہ ہی از کمپلیٹلی فٹ. تو کیا کہیں گے؟ دیکھیں سب سے پہلے اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ میرے خیال سے ایک اور اس پہ سبجیکٹ ہو سکتا ہے. دیکھیں بہت سے میرے اسٹوڈنٹ جو شادی کے رشتے میں تھے انہوں نے اپنی ہونے والی وائف کو کنٹرول کرنا شروع کیا. تم یہاں کیوں دیکھ رہی ہو, کیوں دیکھ رہی ہو. جب اس کی ڈیپ میں گئے تو وہ لڑکا پوری طرح انفٹ تھا اور وہ شادیاں ٹوٹی بہت ینگ ایج میں. دوسری بات سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ مینٹل ہیلتھ میں ایک بچہ ہمارا اسٹوڈنٹ تھا لاسٹ ایئر, وہ نیاگرا فال میں جمپ کر کے اس نے کی, گجرانوالہ سے آیا تھا, اس کی ڈیڈ باڈی ریکوری میں سی پی این نے بہت کام کیا. آگے جا کے پتہ چلا کہ اس نے اپنے مینٹور کو بولا تھا یونیورسٹی کے کہ آئی وش آئی کین ڈائی اور آئی کین جمپ. اس نے اس کو سیریس ہی نہیں لیا اور بعد میں وہ انسیڈنٹ ہوا. بچے یوتھ ہمارے بہت سارے ایشوز, بہت سارے ایسے بھی بچے ہیں کہ اگر آپ فراری میں جا رہے ہیں, آپ فارمولا ایف آر ایس لے رہے ہیں یا لیکسس لے رہے ہیں, بہت سے بچے افورڈ نہیں کر پا رہے, وہ بسوں میں جا رہے ہیں. تو وہ جو ان کے پیرنٹس نہیں کوآپ کر پا رہے, نہ ان کو کنوے کر پا رہے ہیں, ان کے اندر جو انفرائٹی کمپلیکس آ رہا ہے اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, رائٹ. دیکھیں برانڈز بہت امپیکٹ ہوتا ہے. تو یہ بچوں کے اندر جو دوسری ایشو ہے کہ ہم چھپا رہے ہیں, اے ایس ڈی کے کڈس ہیں, آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر, وہ بچوں کو ہم لوگ نے چھپا دیا ہے, ان کی گرانٹ نہیں لے رہے, ان کا پورا پروگرام موجود ہے, مگر ہم اے ایس ڈی کے بچوں کو بتا نہیں رہے کہ یہ بچے بھی ایک پرابلم ہے. سب سے پہلے تو اس کو ایکسیپٹ کریں. دیکھیں کوئی بھی لائف میں کسی کے ساتھ بھی پرابلم آ جائے, کہاں سے امپروومنٹ ہوتی ہے, جب آپ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں ہاں یہ پرابلم ہے. تو انفارچونیٹلی میرے پاس 2 اسٹوڈنٹ تھے, ایک انڈین کمیونٹی سے تھا, ایک انفارچونیٹ پاکستانی کمیونٹی. اور میں نے دیکھا کہ انڈین کمیونٹی کی جو ان کی مدر تھیں انہوں نے بہت پروگرام میں اپنے بچے کو ڈالا اور وہ اے ایس ڈی ہونے کے باوجود اچھا بول رہا تھا, جبکہ ہمارے ایک کمیونٹی کے بندے نے اس کو ویل چیئر پہ بٹھا دیا کہ تم اے ایس ڈی ہو گئے, تم کچھ نہیں. ہوپ جو ہے نا اس کو نہ چھوڑیں. میں سمجھتا ہوں اظہر بھائی اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ جو فیکٹر ہے جو کہ میں نے نوٹ کیا ہے وہ پیرنٹس کے اوپر یہ آتا ہے کہ دے مسٹ لسن ناٹ اگنور. ایک بچہ ایک چیز کمپلینٹ کرتا ہے نا, ٹھیک ہے, تو ہم اسے کہتے ہیں بیٹا کوئی نہیں ٹھیک ہو جائے گا, کوئی نہیں یہ کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم اس کے جب اسکول میں گریڈز دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کوئی نہیں امپروو کر جائے گا, بہتر ہو جائے گا. ہم اس ٹائم ایکٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں اور ہم ویٹ کرتے ہیں کہ کوئی نہیں یہ تو ٹائم کے ساتھ ساتھ چیز امپروو ہو جائے گی. لیکن اگر وہ اس ٹائم پہ رائٹ وے کہتے ہیں اس کو رائٹ وے ٹریٹ کیا ہونا تو بہت فرق پڑ جاتا ہے. بہت سی ایسی ڈسیبلٹیز جو کہ بچہ اپنے اندر ہی بلڈ کر رہا ہوتا ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی ہیں, لیکن اس کو اس ٹائم رائٹ ٹائم پہ سن کے ٹریٹ کیا گیا, اس کو امپورٹنس لے لی جائے. کیونکہ ہوتا ہے کہ آپ بیٹھے ہیں, آپ بزی ہیں, کم ہونے لگے, بیٹا آپ کو بتا رہا ہے جی کہ آج اسکول میں یہ معاملہ یہ ہوا, میرے ساتھ یہ ہوا, کالج میں یہ ہوا, ہاں بیٹا کوئی بات نہیں ٹھیک ہے. آپ اپنا بزی ہیں, وہ اپنا بزی ہے, اور وہ بڑھتے وہ ایک بہت بڑی بیماری بن جاتی ہے. اتنا بڑا, کیونکہ میں یوتھ کو پڑھا رہا ہوں, کئی سالوں سے پڑھا رہا ہوں, اور یہ اتنا امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے کہ فل اٹینشن, یور فون شوڈ بی شٹ آف, یور ٹیلی ویژن شوڈ آف, 1 to 1 ٹوٹل. آپ کی ایون باڈی آپ کو یوں کر کے سنے. صحیح بات. اور بچہ اتنا زیادہ کنسیو کرتا ہے, بچہ اتنا زیادہ آپ کی وہ رو رہا ہوتا ہے اندر, جب آپ بزی ہوتے ہیں, آپ شو کر رہے ہیں, آپ ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں, بچہ وہ خاموشی سے آپ کو آبزرو کر رہا ہے. اور کیا پتا وہ آپ کو کبھی زندگی میں بول پائے, کیا پتا وہ اپنی شادی کے بعد وہ ریونج لے. یہ بھی میں نے مینٹل ہیلتھ میں دیکھا ہے کہ بعض لوگ اپنی وائفس کو صحیح ٹریٹ نہیں کر رہے کیونکہ وہ ابیوز ہوئے ہیں. وہ ایکچولی ریونج چل رہا ہے, وہ ریونج چل رہا ہے, مگر اس لڑکی سے چل رہا ہے جس کا کوئی قصور نہیں ہے. تو وہ آنے والی جنریشن امپیکٹ ہو رہی ہے. دوسری سب سے بڑی بات کہ بچوں کو زور نہ دیں. اگر وہ انجینئر نہیں بن رہا, اگر وہ ڈاکٹر, وہ صبح اٹھ رہا ہے, وہ واش روم جا کے نہا رہا ہے, وہ کنگھی کر رہا ہے, وہ نماز پڑھ رہا ہے, اس پہ شکر کریں اور فورس نہ کریں. وہ دیکھیں کہ وہ کیا کر سکتا ہے, اپنے خیالات اس پہ نہ تھوپیں. کیونکہ بہت سے لوگ اپنی باڈی کو لے کے تو مائگریٹ ہو گئے, مگر اپنے برین کو انہوں نے وہیں پہ رکھا ہوا ہے. اس سسٹم کو سمجھیں. آپ کا بچہ ہیلدی ہونا ضروری ہے, نہ کہ وہ ڈاکٹر ہو, انجینئر ہو یا ملینر ہو. اگر وہ خدا نہ کرے, بہت سے آپ کو پتا ہے واٹر لو کے اندر کتنا سٹریس چل رہا ہے, 97% اس وقت جاری ہے. آئی نو بیکاز مائی کڈز آر ان دیٹ اسٹیج. تو اس کو کہیں کہ اگر وہ مینٹل بریک ڈاؤن ہو جائے یا نروس, اس سے اچھا ہے وہ کسی اور یونیورسٹی میں کہہ کے
آپ کی کیئر کرے, اور اتنا اسٹریس دے رہے ہیں بچے کی اچیومنٹ اور اگزامپل دے رہے ہیں. اگر آپ کی فیملی میں اس کا کوئی کزن ہے یا چچا ہے, تایا ہے, کوئی بھی, اس کو مت ملائیں, دیکھو وہ کیا کر رہا ہے. ہمارے یہاں ہوتا ہے نا کہ دیکھو وہ کیا کر رہا ہے, یہ نہ بولے. تائے کے بیٹے کو دیکھو, تائے کے بیٹے کو, وہ بچہ نہیں کر پا رہا, وہ کوپ نہیں, اس کو ایکسیپٹ کریں, وہ یونیک ہے, اللہ کا ایک تحفہ. ہماری فنگر دیکھیں, ہماری آئی کے اندر پتلی, یہ مور دین 8 بلین وی آر ایوری تھنگ. تو کیا بات آپ کے بچے کوئی ایک اچھا انسان بن جائے اور آپ کی کیئر کرے. اور یہ سب آپ کو سب پتہ چلتا ہے جب آپ, ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ یوتھ لیڈرشپ پروگرام بہت امپورٹنٹ ہے, کہ بچوں کو تراشنا ہے, بچوں کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے, فائنڈنگز کی ضرورت ہے. وہ ٹائم ہے جس ٹائم پتہ چل رہا ہوگا کہ بچے میں پروز کیا ہیں, کونز کیا ہیں, ٹھیک ہے, بچے کو کیسے بیٹر کرنا ہے. اظہر بھائی بہت شکریہ, آج آپ نے بہت انفارمیٹیو تھینک یو سو مچ نالج ہم نے شیئر کی اپنی آڈینس کے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے پروگرام سے جو سننے والے ہیں ان کو بھی فائدہ ہوتا ہے, اور وہ انشاءاللہ فائدہ ہوتا رہے گا انشاءاللہ. تو جی ہاں, آج ہمارے ساتھ اظہر خان صاحب موجود تھے, اور ہم نے جو ہے وہ مختلف ٹاپکس کے اوپر ڈسکس کیا. اسی طرح دیکھتے رہیے, آپ کی ملاقات ایک اور گیسٹ سے کرائیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ بی مائی گیسٹ آن ARY نیوز.